बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बड़ी खबर आई है कि पायलट मिल गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने भी अब बता दिया कि पायलट मिल गया। कर्नल रैंक का ये पायलट था जिसकी तलाश के लिए सरगर्दा थे अमेरिकन, और अमेरिकन ने इसकी तलाश में 2 जहाज़ और 1 हेलीकॉप्टर और 3 पायलट जो हैं उनकी जान को भी नुकसान पहुंचाया है। ये एक बड़ा मिशन था डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक कि अमेरिकन हिस्ट्री के अंदर इतना बड़ा मिशन कभी रेस्क्यू के लिए नहीं किया गया है और हमने पहाड़ों से ढूंढ निकाला है। एडा तू टॉम क्रूज दा बच्चा। देखें, समझे बात को। ये मैंने पहले दिन कहा था कि ये पायलट कहाँ है, ये सिर्फ पासदराने इनकलाब को पता है। और अब अगर पायलट वापस किया है तो क्या ये ईरान ने वापस किया है, और ईरान ने क्यों वापस किया और इसके बदले में क्या लिया है। मेरा इस मौजू पर दूसरा व्लॉग इसी बात पर था कि ये कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर वापस किया जाएगा। क्या कोई अहम शख्सियत जो थी वो अमेरिका या इजराइल के कब्जे में थी जिसको छुड़वाना मकसूद था, जिसके लिए इस पायलट को इस्तेमाल किया गया। ये कोई मैट्रिक्स वाली स्टोरी नहीं है। ये कोई मिशन इम्पॉसिबल नहीं था, मिशन इम्पॉसिबल 3 या 4 या 5 जिसमें टॉम क्रूज जो है हेलीकॉप्टर से लटक कर अपनी साथी की जान बचाता है। वो खतून थी वैसे, उसकी जान बचाता है। और यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू जो हैं उन्होंने पहाड़ों से जाकर अपना बंदा ढूंढ निकाला और फिर उसको रेस्क्यू भी कर लिया। ये सब कुछ जो है पासदराने इनकलाब की मर्ज़ी के बग़ैर नामुमकिन है। ईरान से बाहर आबनाए हरमज़ और आबनाए हरमज़ का इंटरनेशनल एरिया भी इस वक्त ईरान के कब्ज़े में है। कोई 1 इंच ज़मीन पर अमेरिका का तसल्लुत नहीं है। अमेरिका ने शुरू में अपने जहाज़ भेजे, A-10 गया, A-15 गया, और उसका आपको पता है ब्लैक हॉक जो है हेलीकॉप्टर वो इसमें तबाह हुआ। कितने पायलट उसमें जहाँ बक हुए या हलाक हुए वो अमेरिका अभी बताएगा। लेकिन अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये कह दिया कि उनका जो है पायलट वो बहुत ही बहादुर आदमी है। पहाड़ों के अंदर से हमने उसको रेस्क्यू ऑपरेशन करके निकाल लिया है। फुटेजेस आपने देखी होंगी जिसमें लोग आम बंदूक से भी इनके हेलीकॉप्टर्स को निशाना बनाते नज़र आते हैं। और उसके बाद अब ये बयान के जिनका पायलट मिल गया है। कल याद कीजिए, कल मैंने आपको बाकर जो हैं कालिबोफ जो कि स्पीकर हैं ईरान असम्बली के, उन्होंने ये बयान दिया था कि हमारी रजीम चेंज से शुरू होने वाला मिशन जो है वो पायलट की तलाश का मिशन बन गया है। और ये पायलट की तलाश जो है ये बड़ा कारनामा अमेरिका बयान कर रहा है। हालांकि ये है कि उनके जहाज़ गिरे हैं, उनका F-35 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा ईरान की सरजमीन पर गिराया गया है। उनका A-10 जदीद तरीन जहाज़ जो है वो गिरा लिया गया, उनका F-15 गिराया गया। और अब तक गिराए जाने वाले जहाज़ों की तादाद, फाइटर प्लेन्स की बात कर रहा हूँ, वो जो ऑयल वाले टैंकर्स हैं उनकी तादाद तो बेशुमार है, लेकिन सिर्फ ईरान ने जो फाइटर प्लेन्स गिराए हैं उनकी तादाद अमेरिकन रिपोर्ट के मुताबिक, CNN की रिपोर्ट के मुताबिक 7 है। ये 7 जहाज़ जो हैं ईरान ने गिराए। तो इसका मतलब ये है कि ईरान की एयर डिफेंस सिस्टम जो है पूरी तरह से अपनी फ़ज़ा को महफूज बनाए हुए है। हाँ, बहुत बुलंदी से गिराए जाने वाले बम हैं जो B-2 से आते हैं, वो उनका कोई हल उनके पास अभी तक मौजूद नहीं है, लेकिन मुस्तकबिल में शायद इसका भी हल निकल आए। क्योंकि सोचा ये जा रहा है कि ऐसे ड्रोन उड़ाए जाएं जो 50,000 फुट की बुलंदी पर भी जाकर कॉम्बैट फाइट कर सकें। ये एक नया तजर्बा होगा दुनिया के लिए। ईरान इस तरह के तजर्बात जो है करता रहता है और ये तजर्बा भी कर देखेगा। देखें, जो पायलट है मिल गया, अभी तक सामने शायद नहीं आया है, लाया भी जाएगा, दिखाया भी जाएगा, लेकिन इस पायलट की अभी डीब्रीफिंग होनी है। जो कुछ इससे हासिल करना था, क्या पासदराने इनकलाब ने हासिल कर लिया? क्या इसको किसने हवाले किया? कैसे ये पहाड़ों में से निकाल कर लाया गया? ये कहानी अब बनाई जाएगी। एक स्टोरी जो है टॉम क्रूज़ के मिशन इम्पॉसिबल जैसी बनाकर पेश की जाएगी कि कैसे इसको रेस्क्यू किया गया। लेकिन ये रेस्क्यू एंड फाइंडिंग ऑपरेशन जो था बड़े पैमाने पर ज़रूर किया गया। इसमें इनके अपने जहाज़ों की जो है वो तबाही जो है वो भी शामिल है। इस पर एक फ़िल्म अगर कोई बनाना चाहे, एल्फ्रेड हिचकॉक जैसा प्रोड्यूसर,
تو ضرور بنا سکتا ہے، اور یہ فلم جو ہے آسکر ایوارڈ بھی جیت سکتی ہے اگر یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کہانی پر مشتمل فلم ہو جو کہ وہ بیان کرتے ہیں۔ لیکن اصل حقیقت کیا ہے؟ کیا اس کو پاسداران انقلاب نے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے بعد ایک فالتو چیز سمجھ کر کسی اور شخصیت کی رہائی کے بدلے دیا ہے؟ یہ ابھی انٹیلیجنس رپورٹس آنا باقی ہیں۔ یہ امریکہ کے لیے ایک بڑی خبر ہے کہ انہوں نے اپنا پائلٹ ایران کے اندر سے تلاش کر لیا ہے، لیکن اس کو تلاش کرنے میں پاسداران انقلاب نے کیا کردار ادا کیا ہے یہ ابھی فلم بننا باقی ہے، یہ بیان کرنا باقی ہے۔ ہو جائے گا، یہ بھی سامنے آ جائے گا، جس طرح سے انٹیلیجنس ایجنسیز ڈونلڈ ٹرمپ کے در پہ ہیں، اور ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک نئی سٹوری جو ہے وہ ریویل کی جا رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اس وار بیوقوفی کے، یعنی جنگی بیوقوفی پر۔ وہ ضرور ایسا بیان بھی سامنے آئے گا جو کہ آپ کو یہ بتائے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس جنگ میں کیا کچھ ہارا ہے۔ ایک پائلٹ کی تلاش کے لیے جو مشن شروع کیا گیا تھا، یہ اربوں خربوں ڈالر میں امریکہ کو پڑا، امریکی عوام جو ہے اس کے ٹیکسوں کا پیسہ کس طرح آبِ ہرمز میں ڈبویا جا رہا ہے۔ مذاکرات ابھی بھی آن ہیں اور مذاکرات آن رہیں گے۔ عباس تراقچی کا وہ یہ بیان کہ وہ اسلام آباد آنے کو تیار ہیں، انہوں نے اس چیز ثابت کیا کہ مذاکرات کی ٹیبل جو ہے خالی نہیں ہے۔ اب اس پر ایران اور امریکہ اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں اور پھر وہ دھمکی بھی لگاتے ہیں۔ یہ ان کا وتیرہ ہے، ایک طرف وہ دھمکی لگاتے ہیں اور دوسری طرف وہ مذاکرات کی بات کرتے ہیں۔ لیکن اس جنگ کا خاتمہ ایران کی مرضی سے ہونا ہے، یہ بات ابھی بھی آپ لکھ لیں کہ ایران جب چاہے گا یہ مذاکرات ختم ہوں گے اور چین آبِ ہرمز پر جو ہے اپنے جہاز بھیجے گا تاکہ وہاں سے ویسلز کی، جو آئل ویسلز ہیں، جو فوڈ ویسلز ہیں، جو میڈیسن ویسلز ہیں، وہ جہاز جو ادویات، کھانا اور تیل لے کر آبِ ہرمز سے گزرتے ہیں، وہ چین کی نگرانی میں گزریں گے۔ چین نے بارہا اس بات کی تنبیہ جاری کی ہے کہ اسرائیل اور امریکہ اس جنگ کو بند کریں۔ یہ جنگ جو ہے خطے میں پھیلنے کا اندیشہ ہے، اور یہ جنگ پھیلی تو کسی کا گھر نہیں بچے گا، نہ امریکہ میں موجود کسی شہری کا، نہ اسرائیل میں موجود کسی شہری کا، نہ مڈل ایسٹ میں موجود کسی عربی کا، کچھ نہیں بچے گا۔ تباہی ہی تباہی ہے، اور پیوٹن جو ہے اس بارے میں کہہ چکے ہیں کہ یہ جنگ اگر ایٹمی جنگ میں بدلی تو پورا یورپ جو ہے اس کے لپیٹ میں آئے گا اور پھر کچھ نہیں بچ پائے گا۔ کوئی یہ دیکھنے والا بھی نہیں رہے گا کہ کیا رہ گیا کیا نہیں رہ گیا۔ ابھی ملحمۃ العظمیٰ ہونا باقی ہے۔ پھر آپ کہیں گے کہ میں اسلامی ٹچ بیچ میں لے کے آتا ہوں، میں لے کے نہیں آتا ہوں، یہ حالات بتا رہے ہیں کہ جس طرف یہ قومیں جا رہی ہیں یہ ملحمۃ العظمیٰ ہے، اور اس ملحمۃ العظمیٰ میں جو بچے گا وہ امام مہدی کا ساتھ دے گا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ پائلٹ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اگر اعلان کیا ہے تو یہ اعلان ان کا ٹھیک ہے، لیکن جو ان کی کہانی ہے یہ ذرا بھونڈی قسم کی فلمی کہانی ہے کہ پہاڑوں کے اندر سے انہوں نے اپنا آفیسر جو کرنل رینک کا ہے اس کو ریسکیو کیا ہے۔ یہ کہانی جو ہے میں نے پہلے ہی کہا الفریڈ ہچکاک کے لیے ہے، وہ اس کو بیان کریں، فلم بنائیں ہالی ووڈ میں، اس کے لیے آسکر ایوارڈ کا نومینیشن کریں۔ ویسے ڈونلڈ ٹرمپ بھی ایک فلمی اداکار ہیں، اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو ہوم الون جو ہے 2 یا ہوم الون 2 فلم دیکھ لیجئے، اس میں ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو کام کرتے یعنی فلمی اداکاری کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ اس فلمی اداکار نے ایک فلمی کہانی بیان کر اپنے پائلٹ کے ریسکیو ہونے کی خبر دی ہے۔ کتنی سچی ہے کتنی جھوٹی ہے بعد میں بات کریں گے، لیکن پاسداران انقلاب کی مدد کے بغیر یہ پائلٹ امریکہ تک نہیں پہنچا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔